सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मगफिरत का एक आसान सा अमल बता देता हूँ। हदीस पाक में आता है, जब कोई बंदा नया लिबास पहनता है और नया लिबास पहनते वक्त कहता है अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह, क्या कहता है? अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह। और ये कह करके जब वो कपड़ा पहनता है, कपड़ा उसके गर्दन तक या घुटनों तक आने से पहले पहले अल्लाह उसके सारे गुनाहों की मगफिरत फरमा देता, अल्लाह उसकी बख्शिश फरमा देता। ये शुक्र की बरकत है। लेकिन उसके आगे एक बात और भी है, वो जो नया कपड़ा उसने पहना ये दुआ पढ़कर, और पुराना कपड़ा वो किसी गरीब और मिस्कीन को दे दे, तो उसकी फजीलत में ये आता है कि अल्लाह इस नए कपड़ा पहनने की वजह से उसकी मगफिरत फरमा देगा, बख्श देगा। और पुराना कपड़ा जो किसी मिस्कीन को दिया है, अल्लाह उसके बदले में उस बंदे को जन्नत का लिबास अता फरमाएगा। कितना खूबसूरत है। मौलाए कायनात सैयदना अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम बैतुल खला से निकलते थे तो अपने पेट पे हाथ रख के कहते थे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आप उसको मजाक में ना लीजिएगा। जो बैतुल खला से फारिग होने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, उनका हाजमा कभी खराब नहीं होता। क्यों? लइन शकरतुम लाज़ीदन्ना। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने तवातुर के साथ बैतुल खला से निकलने के बाद अल्लाह का शुक्र अदा किया, इसलिए कि ये बड़ी मुसीबत है। अगर आदमी का पेट जाम हो जाए, उसको हाजत ना हो, तो बड़ी मुसीबत है, मुश्किल। हुजूर अलैहिस्सलाम जब जब बैतुल खला से निकलते थे, हुजूर की क्या दुआ पढ़ते थे? गुफरानका। गुफरानका के मतलब हमारी मगफिरत फरमा, बख्श दे। तो बख्शने वाला है, तो मगफिरत करने वाला है। अच्छा, अल्लाह को ये क्यों कहा जाता तू मगफिरत करने वाला है? जितनी देर इंसान बैतुल खला में बैठा है, उतनी देर गोया कि वो अल्लाह के जिक्र से गाफिल है बज़ाहिर। तो उम्मत को तालीम दी जा रही है कि उतनी देर अगर गफलत में गुजरे तो उसके लिए भी माफी मांगो, तो बख्शने वाला है, माफ कर दे। और फिर गुफरान का आ गई हम अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अज़हबा अन्निल अज़ा व आफ़ानी। अल्लाह का शुक्र अदा किया कि तूने ये मुसीबत, ये मुश्किल हमसे दूर फरमाई। तो यहां भी शुक्र है। सोचो, जब गंदगी निकलने पर, गलाजत निकलने पे शुक्र कि बड़ी मुसीबत से तूने निजात दी, जब निकलने पर शुक्र अदा किया जा रहा है, हम तो खाते वक्त भी शुक्र भूल जाते हैं। बात मेरी मुकम्मल हो गई थी, लेकिन एक बात याद आई। ये आप सोचते होंगे कि ये मुंह में डालना और निकलना इतना अहम है। मैं कहता हूं बहुत है। मुंह में जाना गिज़ा का जितनी बड़ी नेमत है, फजलात का निकल जाना भी उससे कम नेमत नहीं है, वो भी बड़ी नेमत। इसीलिए दस्तरखान पे भी शुक्र है, अल्लाह का शुक्र अदा करो। और बैतुल खला के बाद भी शुक्र है कि निकल गई वो, वरना बड़ी मुसीबत है वो। उसके दिल से जाकर के पूछो, जिनके पेट की गंदगी नहीं निकल पाती, मर जाते हैं लोग, मौत भी हो जाती है। आप हमें उसका अंदाजा नहीं, लेकिन इससे आपको अंदाजा होगा। हारून रशीद बड़ा बादशाह गुजरा है, अब्बासी बादशाहों में से एक था, पढ़ा लिखा आदमी था। जब हारून रशीद हज को जाने लगा तो रास्ते में उसकी मुलाकात हजरत बहलुल दाना से। ये बहलुल दाना समझते हैं, एक मजजूब थे उस दौर के, बहुत बड़े मजजूब। और हजरत बहलुल दाना के मुतालिक जो हमारे बाज बुजुर्गों ने, सूफिया ने लिखा है, ये डायरेक्ट मुरीद थे हजरत ज़ैद इब्न अली के। ज़ैद इब्न अली कौन? इमाम ज़ैनुल आबिदीन के छोटे बेटे इमाम बाकिर के भाई
حضرت سیدنا زید شہید مظلوم، جو ہمارے آقا ہمارے ماہرہ کے جو سرکار لوگ ہیں، بزرگ لوگ ہیں، ان کے جد اعلیٰ امام زید شہید مظلوم، جن کی اولاد میں خواجہ بندہ نواز گیسو دراز بھی ہے۔ تو بہلول دانا مرید ہے کس کے؟ حضرت زید شہید کے۔ بعض لوگوں نے ان کو امام جعفر صادق کبھی مرید کہا، لیکن بہرحال اسی خاندان کے مرید ہیں۔ جوتیاں سیدھی کرتے تھے حضرت بہلول دانا ان بزرگوں کی۔ ہارون رشید حج کو جاتے ہوئے بہلول دانا نظر آ گئے تو رک گئے۔ ہارون رشید نے کہا کہ بہلول مجھے کچھ نصیحت کر دو، مجھے کچھ نصیحت کر دو۔ فرمایا ہارون تجھے اپنی حکومت اور سلطنت پہ بہت ناز ہے، بہت ناز ہے تجھے پتہ ہے تیری حکومت کی قیمت کیا ہے، تیری سلطنت کی قیمت کیا ہے؟ اب وہ بہلول دانا تھے، مجذوب تھے۔ ہارون نے کہا کہو بابا کیا ہے؟ فرمایا ایک گلاس پانی۔ تیری پوری حکومت کی قیمت کتنی ہے؟ ایک گلاس۔ ہنسنے لگا دیوانے کی بات پر، ہارون ہنسنے لگا، بابا ایک گلاس پانی بھی میری حکومت کی قیمت؟ فرمایا ہاں۔ آپ کو بھی ہنسی آتی ہوگی کبھی کبھی دیوانوں کی باتوں پر، کچھ بھی کہتے ہیں یہ لوگ۔ دیکھیے اب بہلول اس کو سمجھاتے ہیں، ہارون تم حج کے لیے جا رہے ہو، یہ اس دور کا حج تھا جس دور میں گھر سے نکلتے تھے گھوڑے کھچروں پہ پیدل، کوئی پہنچ پاتا تھا کوئی پہنچ بھی نہیں پاتا تھا۔ آندھی آتی تھی تو ریت کے ٹیلوں کے درمیان ہی دب کر کے ختم ہو جاتے تھے، پتہ بھی نہیں چلتا تھا کون کہاں ہے۔ کبھی کبھی پانی کھانا ختم ہو جاتا تھا، رستہ بھٹک جاتے تھے اور بھوکے پیاسی مر جاتے تھے جنگلوں میں۔ ایسا گئے تو دوبارہ واپس آنے کا معاملہ نہیں، لوگ جاتے تھے تو ساتھ میں کفن بھی رکھ کر لے جاتے تھے، رستے میں پتہ نہیں کہاں موت آئے۔ ابھی کا حج نہیں کہ مالیگاؤں والے ایئرپورٹ پہ پہنچا کے گھر نہیں آتے، ادھر سے میسج آتا ہے میں جدہ پہنچ گیا ہوں خیر سے۔ بہت آسان ہے، اس لیے حج کی اہمیت بھی ختم ہو گئی۔ حضرت بہلول دانا نے فرمایا ہارون تجھے اپنی حکومت اور سلطنت پہ بڑا ناز ہے نا، ایک گلاس پانی سے زیادہ اس کی قیمت نہیں ہے۔ کہا وہ کیسے؟ فرمایا دیکھ تو حج کو جا رہا ہے، جنگل میں بھٹک گیا، کھانا پانی ختم ہو گیا اور پیاس سے تیرا دم نکلنا چاہتا ہے، پیاس سے تیرا دم نکلنا چاہتا ہے، پانی کہیں نہیں ہے، کوئی پلانے والا بھی نہیں ہے۔ ایسے میں کوئی آگے کہے ہارون ایک گلاس پانی تجھے دوں گا لیکن قیمت اس کی آدھی سلطنت ہے۔ بول ایک گلاس پانی آدھی سلطنت دے کے خریدے گا کہ نہیں؟ کہا حضرت بالکل دے دوں گا۔ کہا اب تو نے وہ ٹھنڈا ٹھنڈا پانی پی لیا، پیٹ میں پانی گیا، زور سے پیشاب لگی، پیشاب ہو نہیں رہی، نکل نہیں رہی ہے پیشاب، کوشش کر کر کے تو تھک گیا۔ ایسے میں کوئی حکیم آیا، اس نے کہا ہارون ایسا نسخہ ہے اگر کھلا دوں گا تو تجھے اب بھی پیشاب ہوگی، لیکن یہ پیشاب کروانے والا نسخہ دینے کے لیے آدھی سلطنت دینی ہوگی، بول تو دے گا کہ نہیں دے گا؟ کہا حضرت بالکل دے دوں گا۔ کہا آدھی سلطنت تو پانی پینے کے لیے دے دیا اور آدھی سلطنت نکالنے کے لیے دے دیا، بتا تیری سلطنت کی حیثیت کیا ہے؟ اس لیے اللہ کے بندو یہ پیٹ سے گندگی کا نکل جانا بھی کوئی معمولی نعمت نہیں ہے، اس لیے جب باہر آیا کرو اللہ کا شکر ادا کیا کرو۔ اللہ تعالی ہم سب کو شکر کی توفیق عطا فرمائے۔